अल्लाह ने मासूम दिए, मासूम रहकर दिया। मेरे इमाम गलतियां नहीं करते। सैयदुल अंबिया ने फरमाया, हदीसें 2-3, वक्त नहीं रहा, वक्त तमाम हो गए। तो देखो, अना पैगंबर फरमाए, अना व अहलु बैती मुतहहरून मिन अज़्ज़ुनूब, लोगों मैं और मेरी अहले बैत गुनाहों से पाक हैं, मासूम है, गुनाह नहीं करते। अल कुरान व अलीयन व अलीयुन, कुरान में तो कोई शक नहीं है ना। इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम, अगर शक है ना, एक ले आओ इसकी सूरत जैसी। हाँ, कुरान की एक सूरा जैसा सूरा ले आओ, अगर शक है तो ला सकते हो। और कुरान अकेला नहीं है, अल कुरान व अलीयुन व अलीयुन मअल कुरान, ना कुरान की मिसल ला सकते हो, ना अली की मिसल। कुरान भी मौजूदा, अली भी मौजूदा है। न कुरान जैसा ला सकते हो, न अली हैदर कर्रार जैसा ला सकते हो। भाई बात आ गई फिर मेरे ज़हन में। हाँ, ये तो कहते हैं ना पैगंबर हम जैसे। कभी सुना आपने किसी ने कहा अली हम जैसा? कहा किसी ने? क्यों भाई? अली जैसा बनने के लिए ना मरहम को सर कलम करना पड़ेगा, मरहम का अमर इब्न अब्दुवद से लड़ना पड़ेगा, खैबर फतह करनी पड़ेगी, भागने नहीं देंगे। अल कुरान व अलीयन व अलीयुन मअल कुरान, अल हक़ व अलीयन, किस्मत की दलील है, हक अली के साथ है। अली बस काफी है, ये इस्मत की दलील नहीं है, ये काफी नहीं है मेरे मौला की अजमत के लिए। आप जितने बैठे हैं पिछली दीवार तक, वो कुर्सियों पर भी जो बैठे हैं जो हजरत, क्या हम हक के साथ नहीं है? क्या ख्याल है, हम शिया हक पर नहीं है? हाँ, और सिर्फ अगले हैं हक के साथ है ना। हमारे अहले सुन्नत भाई क्या कहते हैं, हम हक के साथ है ना। सारे औलिया, सारे नबी, सारे औसिया, मौला अली भी हक के साथ। कमाल क्या है भाई, मैं कैसे समझाऊं? हदीस का ये जुमला मेरे मौला की अजमत को सिर्फ बयान नहीं करता, जितने तक हदीस का अगला जुमला नहीं बनाएंगे जो पैगंबर ने कहा, अल हक़ व अलीयुन व अलीयुन मअल हक़, अल्लाहुम्मा अदरल हक़ हैसु मा दारा अली, मेरे अल्लाह हक़ को उधर फेर दे जिधर अली है। सोने वालों की भी महफिल में जगा देता हूँ, करता हूँ महफिल में अली अली मुश्किल कुशा या अली अल हक़ व अलीयुन व अलीयुन मअल हक़, दलील इस्मत है, हक अली के साथ है, अली हक के साथ है ना। अल्लाहुम्मा अदरिल हक़ का है सुमादार अली, मेरा अल्लाह हक को उधर फेर दे जिधर जिधर अली फेर दे, हक को उधर फेर दे। हाँ, किस्मत की दे। हाँ, अगर कहीं गलती की गुंजाइश होती पैगंबर ये नहीं कहते। अब एक बात मुझे और भी कहने दो भाई देखो, जहां हक वहां अली, तो जो अली से दूर भागते हैं कहां जाएंगे? सुनो, अन्नमा जाबही मुहम्मदुल हक़्क़ुन व अन्नल मौत हक़्क़ुन व अन्नल क़ब्र हक़्क़ुन व सुआल मुनकरन व नकीरन फिल क़ब्र हक़्क़ुन व नुशूर हक़्क़ुन वल मीज़ान हक़्क़ुन व सिरात हक़्क़ुन वल जन्नत हक़्क़ुन वन नार हक़्क़ुन
اگر یہ سب کچھ حق ہے کہاں کہاں بچے گا علی سے؟ علی معصوم ہے، علی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، اپنے زمانے کے تمام اپنی رعیت سے عابد ترین ہستی کو علی کہتے ہیں، حلیم ترین ہستی کو بردبار علی، سخی ترین ہستی کو علی جیسا کائنات میں علی کے زمانے میں کوئی سخی نہیں ہو سکتا، ہو ہی نہیں سکتا، اپنے زمانے کی تمام رعیت سے تمام صفات حسنہ میں امام اولا اور افضل ہوتا ہے، سخی ہے امام۔ اور میں تو کہتا ہوں یہ سخی کی لفظ بھی اہل بیت کی شان کے لیے کافی نہیں ہے، وہ کریم ہے، کریم ہے، کریم اور ہوتا ہے سخی اور ہوتا ہے، بخیل اور ہوتا ہے لئیم اور ہوتا ہے، ایک بخیل ہوتا ہے ایک لئیم ہوتا ہے، ایک سخی ہوتا ہے ایک کریم ہوتا ہے، سخی وہ ہوتا ہے جو خود بھی کھائے دوسروں کو بھی کھلائے، دسترخوان بچھائے ماشاءاللہ جو آئے کھائے، ہم بھی کھاتے ہیں لوگ بھی کھائے، انہیں کہتے ہیں سخی جو خود بھی کھائے، اور کریم وہ ہوتا ہے جو خود نہ کھائے دوسروں کو کھلائے۔ پڑھو سورہ حل عطا، طالب علم میں مذاق نہیں کر رہا، کسی کے جذبات سے نہیں کھیلا کرتا، سورہ حل عطا بتاتی ہے سارے دن روزہ ہونا، ہاں سارا دن روزہ ہو، افطاری کا سامان دسترخوان پہ لگ جائے، اور صرف یہی سامان ہے جو سامنے پڑا ہے، دروازے پہ مانگنے والا آ جائے، زہرا اپنے بچوں سمیت اٹھا کے دے، اسے کریم کہتے ہیں، اسے کریم کہتے ہیں۔ ہاں بخیل وہ ہوتا ہے جو خود کھائے دوسروں کو نہ کھلائے، چھپ چھپ اندر سے کنڈی لگا کے کھاتا ہے، بخیل ہوتا ہے جو خود کھاتا ہے دوسروں کو، لئیم وہ ہوتا ہے جو نہ خود کھاتا بچا بچا کے رکھ رہا ہے بینک میں، بینک بیلنس بڑھ جائے، لئیم نہ خود کھاتا ہے نہ کسی کو کھلاتا ہے۔ سنو، لذت اللعام فی الطعام ولذت الکرام فی الاطعام، لئیم کھا کے خوش ہوتا ہے، کریم کھلا کے خوش ہوتا ہے، سبحان اللہ، کریم۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام بہت پیارا صحابی ہے، جابر بن عبداللہ انصاری، حدیث قصہ کراوی، صرف یہ حدیث آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ حضرت نے پوچھا کیف اصبحت یا جابر، جابر زندگی کیسے گزر؟ جابر بن عبداللہ انصاری بہت پرانا صحابی ہے نا، پیغمبر کا صحابی ہے، امام محمد باقر علیہ السلام کا بھی صحابی ہے۔ پیغمبر نے فرمایا تھا جابر تم میرے 5ویں نائب کو دیکھو گے میرا سلام کہنا، میرے باقر بیٹے کو دیکھو گے سلام کہنا، اصول کافی ہے، اصول کافی۔ شیخ یعقوب کلینی لکھتے ہیں بوڑھے ہو گئے تھے جابر، مدینہ کی گلیوں میں ہاتھ میں عصا ہوتا اور گلیوں میں چلتے، یا باقر یا باقر یا باقر یا باقر کی صدائیں بلند، 5-6 سال کی عمر ہے میرے امام کی، ایک دن اصحاب پکڑے کہتے ہیں بابا جابر جسے تو تلاش کر رہے ہیں نا وہ میں جابر بن عبداللہ انصاری نے پوچھ لیا کہ اگر آپ وہ ہیں تو نشانی کیا ہے؟ کوئی نشانی تو آپ وہ ہیں؟ فرمایا میرے نانا کے جو سلام امانت ہے نا وہ میرے حوالے کی۔ جابر کیف اصبحت، زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ جابر نے کہا مولا مل جائے تو شکر کرتے، نہ ملے تو صبر کرتے، مل جائے تو شکر الحمدللہ، نہ ملے تو اللہ کی شکایت نہیں کرتے، صبر کرتے۔ کتنی معرفت والا جملہ نا،
मिल जाए तो शुक्र करते, न मिले तो सब्र करते। बहुत मारिफत वाला जुमला था। हम में से कोई बंदा कहे तो बड़ी मारिफत है, नहीं मिला अपने रब की शिकायत नहीं की, सब्र किया, मिल गया तो शुक्र अदा किया। मेरे इमाम फरमाते जाबिर, ये तो कुत्तों का तर्ज जिंदगी है जो अपने मालिक के दरवाजे पे बैठा रहता है। मिल जाए तो तुम हिला के उसका शुक्रिया अदा कर, न मिले तो बावफा है, दरवाजे पे पड़ा रहता है, सब्र कर। ये तो कुत्तों का तर्ज जिंदगी। मौला फिर हमारा तर्ज जिंदगी क्या होना चाहिए, आपका क्या है? मैं जाबिर, हमें न मिले तो शुक्र करते हैं, न मिले तो शुक्र करते हैं, मिल जाए तो उसके बंदों में तकसीम कर देते हैं। करीम करीम नाज किया करो, अल्लाह ने हमें अजीम रहमत दी है। और अगर किसी ने सखावत का सुंबल देखना हो ना तो मदीने में हसन इब्न अली को देखे। दस्तरखान इमाम हसन अलैहिस्सलाम आज तक एक मिसाल। हाँ, मदीने में कोई मुसाफिर आता, कोई दुखी, कोई गरीब, परेशान हाल, लोग उसे कहते कहीं और न जा, महल्ला बनी हाशिम में चला जा, इमाम हसन अलैहिस्सलाम का दस्तरखान बिछा है, जी भर के खा लेना, जी भर के खा लेना। मैंने रिवायतों में पढ़ा, एक मुसाफिर आया, उस मुसाफिर ने उसे बाग में एक मजदूर मिला, कहा भूख लगी है, उस मजदूर ने अपना खाना दिया। वो इतनी सख्त रोटियां थी वो मुसाफिर खा नहीं सका। उस बाग में मजदूरी करने वाले ने कहा ये नहीं खा सकता ना, तू नहीं खा सकेगा, ये मेरे लिए है, तू शहर चला जा, महल्ला बनी हाशिम पूछ ले, वहाँ इमाम हसन नामी हस्ती का एक दस्तरखान बिछा है, वहाँ जाके खा लेना है। ये मुसाफिर आया, महल्ला बनी हाशिम पूछता हुआ इमाम हसन के घर आ गया, खाना भी खा रहा है, एक लुकमा खाता है, एक तोड़ के रख लेता है, एक खाता है, एक रखता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नजर पड़ गई, कहा तेरा कोई साथी है, तू जी भर के खा ले, जाते हो उसके लिए ले जाना, ये कि लुकमा रख क्यों रहा है? क्या मेरा साथी तो कोई नहीं, मैंने बाग में एक मजदूर को देखा है जिसके पास जौ की खुश्क रोटियां थी, मैं नहीं खा सका, मेरा जी चाहता है मैं उसके लिए ले जाऊं। आपके और मेरे इमाम ने फरमाया तू खा ले, ये उसी का दस्तरखान बिछा है, उसी का दस्तरखान। मेरे बाबा हैं, वो बाबा हैं, पूछा था किसी ने, मौला ये जौ की जो खुश्क रोटियां हैं इनको सर बमोर क्यों कर देते हो, इन्हें मोर लगा के सील क्यों कर देते हो? फरमाया मैंने क़यामत वाले दिन जवाब देना है, मैं इसलिए मोहर लगा देता हूँ कि मेरी बेटियां इसको रोगन न लगा दें। क़यामत वाले दिन कोई फकीर, दुनिया का कोई फकीर बारगाह रब्बुल इज्जत में शिकायत न करे मैं भूखा था, अली मुरग़्ग़ज़ गाय खाते थे। या अली तेरी अपनी किस्मत। इमाम हसन हलीम तरीन हस्ती, किसी को कुछ न कहने वाला है, बड़ी खामोशी से मदीना में जिंदगी बसर कर रहे हैं। बस आज़ादारो, अल्लाह आपके आंसू कबूल करे। एक दिन मेरे इमाम को जहर मिला, जहर का घूंट पी के मेरे इमाम ने जोधा को देख के कहा बता मेरे कासिम ने तेरा क्या कसूर किया, क्यों जहर दिया मुझे? बस मेरे मौला उसके घर से निकले, मदीना की दीवारों का सहारा लेता हुआ सनत में आई, उम्मे फरवा के दरवाजे पे आए, दक्कुल बाब किया, दरवाजे के अंदर आई जनाब उम्मे फरवा। कौन है दरवाजे पर? उम्मे फरवा दरवाजा खोल, तेरे वक्त उजड़ने वाले। दरवाजा खोला, मेरा इमाम जमीन पे बैठे, मौला ये क्या हो गया? कहा जल्दी बिस्तर बिछा, मुझे जहर मिल गए। सहारा दिया, अंदर लाई, जनाब उम्मे फरवा बिस्तर बिछाया। मैंने ये तमहीद की एक जुमले के लिए आज़ादारो। मेरे इमाम ने कुछ देर सब्र किया, फिर जहर ने अपना असर करना शुरू किया। आधी रात का वक्त था, कहती उम्मे फरवा
ابھی تو میری بہنیں سوئی ہوئی ہوں گی, ابھی نماز تہجد کا وقت نہیں ہوا, ابھی زینب نہیں اٹھی ہوگی, ان کے اٹھنے کے وقت سے پہلے ذرا قاسم کو میرے سینے پہ سلا دیں. اللہ اکبر. روایتوں میں ہے 2 سال کی عمر تھی جناب قاسم کی. ایک مرتبہ جناب ام فروہ نے اٹھایا, جناب امام حسن کے سینے پہ سلایا. سویا ہوا قاسم تڑپ کے بیدار ہو کے کہتا ہے, اماں کس گرم بستر پہ سلا دیا ہے؟ کہ میرے لال گرم بستر نہیں ہے, بابا کا سینہ ہے اور تھوڑی دیر کا مہمان ہے. بس عزادار و قاسم بیدار ہو گئے, باتیں ہونے لگیں. پھر میرے امام نے جناب ام فروہ کو بلایا, ام فروہ ذرا میرے قریب آ, یہ ایک تعویذ ہے, اسے اپنے پاس امانت رکھ لے, 10 محرم ہوگی, 61 ہجری ہوگی, اگر کوئی مشکل وقت آ جائے نا اس دن, اسے کھول کے پڑھ لینا, اس مشکل وقت میں تمہارے کام آئے گا. بس عزادارو زمانہ بدل گیا, امیر غریب ہو گئے, شریف اجڑ گئے, حسین غریب ہو کے کربلا آ گیا. صبح عاشور طلوع ہو گئی, حسین کے ساتھی شہید ہونے لگے. ایک وقت وہ آیا زوال آفتاب کے بعد, اب بنی ہاشم کے لوگ بچ گئے. میں نے روایتوں میں پڑھا کہ جو شب عاشور گزری تھی نا, رات کو جناب ام فروہ آدھی رات کو اپنے لال کو اپنے گود میں لے کے تسلیاں بھی دے رہی تھی اور سمجھا بھی رہی تھی, میرے لال میرا بنی ہاشم سے کوئی خونی رشتہ نہیں ہے. میرے لال حسن, اگر صبح تیری وفا میں کوئی حرف آیا نا, لوگ امام حسن کی بات نہیں کریں گے, میرے دودھ کو گالیاں دیں گے. قاسم لال صبح وفا کا حق ادا کر دے. اما ایک مرتبہ وقت تو آنے دو نا. عزادار وہ وقت آ گیا. میں نے روایتوں میں پڑھا 3 دفعہ جناب قاسم مظلوم کربلا کی خدمت میں, بابا چچا مجھے بھی اجازت دو نا. میرے آقا فرماتے اندر چلے جاؤ, اپنی اماں کے پاس بیٹھو, بیوہ ماں کا سہارا ہو, جاؤ اندر چلے جاؤ. 3 دفعہ میرے امام نے واپس بھیجا جناب قاسم کو. جناب ام فروہ کہتی ہے, بیٹا جاتے کیوں نہیں ہو؟ اماں میں کیسے جاؤں, میں 3 دفعہ گیا ہوں اپنے چچا کے پاس, تینوں دفعہ مجھے واپس بھیج دیا. عزاداروں ایک مرتبہ جناب ام فروہ خاموش ہو گئی, کچھ سوچنا شروع کیا. سوچنے کے بعد جو ذہن میں خیال آیا, فوراً تعویذ نکالا, تعویذ کو کھول کے پڑھنا شروع کیا. اس کے اوپر لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور میرے غریب حسین بھائی, کربلا میں تو نہیں ہوں گا, میری طرف سے قاسم کی قربانی قبول کر لینا. بس عزادارو یہ خط میری آقا جناب ام فروہ نے جناب قاسم کو دیا, یہ لے جا اپنے چچا کو دے دے. میں نے گناہگار آنکھوں سے پڑھا. ایک مرتبہ جناب قاسم نے وہ کاغذ آگے بڑھایا, وہ رکا آگے بڑھایا, میرے مولا نے پڑھنا شروع کیا. صرف پڑھ ہی نہیں رہے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. مدینے کی طرف رخ پھر گیا, کہا بھائی میری غربت کا خیال رکھا ہے, تیرا شکریہ بھائی حسن, تیرا شکریہ, میری غربت کا خیال رکھا. جا بیٹے حسن, جا بیٹے قاسم, تیاری کرو. تیاری کر کے آ, ماں کو مل کے آ. جب تیار ہو کے آئے نا جناب قاسم, ہاں تو امام حسین نے پہلے امامے کے 2 ٹکڑے کیے, ایک کے ساتھ نقاب بنایا, ایک بھی میرے جناب قاسم کے گلے میں ڈالا. کہا بھیا عباس, قاسم کو ذرا گھوڑے پہ سوار کرو, 13 سال کا نوجوان ہے. گھوڑا بڑا ہے, رکابیں لمبی ہیں, قاسم کے پیر چھوٹے ہیں, اور جناب عباس نے رکابوں کو باندھا, پیروں کے برابر بنایا. ایک مرتبہ بٹھایا قاسم کو, جا میرے لال, جا کے اپنے بابا پر, اپنے چچا پر اپنی قربانی دے. جناب قاسم میدان میں آئے, حملہ شروع کیا. روایتوں میں ہے شام کا ایک بہت بڑا پہلوان, اور اس کے پہلے 3 بیٹے باری باری آئے. جناب قاسم نے تینوں کو فنار کیا. وہ خود بل کھاتا ہوا میدان میں آیا. میرے آقا حسین کی نظر پڑی, کہا عباس ذرا جلدی آ, اندر جا. ام فروہ سے کہے ماں کی دعا جلدی قبول ہوتی ہے, دعا کر ام فروہ. اب شام کا ایک پہلوان میرے قاسم کے مقابل میں آ گیا. اللہ میرے قاسم کی حفاظت.
अज़ादार जनाब कासिम ने उस शामी अज़दक पर भी हमला किया, उसके 2 टुकड़े किए और फिर एक मर्तबा शोर मचा। और ये हाशमी जवान है, ये हैदर एक करार का पोता है, इसे चारों तरफ से घेरो। अज़ादारों चारों तरफ से घेरा गया, जनाब कासिम पर तलवारें और तीर टूटने लगे। अज़ादारों एक मर्तबा एक गुर्ज लगा, जनाब कासिम जीम से जमीन की तरफ आए, अपने बाबा को पुकारा, चचा चचा मेरी मदद करो। हुसैन तेजी से गए, फौज अश्किया समझी हुसैन ने हमला कर दिया है। घोड़ों ने दौड़ना शुरू किया, कासिम का लाशा घोड़ों की टापों तले। मौला कहते हैं कासिम आवाज दो, कहाँ हो कासिम? घोड़ों की टापों तले। चचा मैं इधर हूँ, चचा मैं इधर। अल्लाहु अकबर। अज़ादारों एक मर्तबा गुबार हटा, लोगों ने देखा मेरे मौला कासिम के लाशे पर है। मेरे मौला ने उठाया, अपने सीने से लगाया, बंद टूट चुका था, मेरे मौला ने उठाया, लेके चले मक्तल से गंजे शुहदा की तरफ। रिवायतों में है, बस एक जुमला अर्ज करूंगा, लेके गए मेरे मौला। जनाब उम्मे फरवा को तलाश किया गया, बुलाओ अपने लाल की आखिरी ज़ियारत कर ले। मैंने पढ़ा किसी खेमे में बीबी नजर नहीं आती, तलाश किया गया एक अलग खेमे में उम्मे फरवा सजदे शुक्र में पड़ी है। मेरा अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मैं ज़हरा के सामने सुरखरू हो गई। बस एक मर्तबा जनाब उम्मे फरवा को बुलाया गया, आई उम्मे फरवा का मौला हुसैन मेरी बस एक मिन्नत है और कुछ नहीं कहती। मौला मुझे हुसैन इब्ने अली मौला मुझे कासिम का जख्मी कमीज दे दो। मौला खून में अटा हुआ वो उस कासिम का कमीज दे दो। मेरे मौला ने कमीज दिया। अल्लाह जाने जनाब उम्मे फरवा ने कैसे छुपा के उसकी हिफाजत की, लेकिन मक्तल की किताब